अस्सलाम वालेकुम जी। आज जो हम आपके पास वीडियो लेकर आए हैं वो है किराया नामे के ऊपर। बहुत सारे दोस्तों ने कहा कि आप किराया नामे के ऊपर एक फॉर्मेट उसका होना चाहिए अच्छा सा, तो आप वीडियो बनाएं। तो मैं आप लोगों की फरमाइश पर अब इसको मैंने तैयार किया है और इसमें सारी कानूनी जो शराइत हैं वो पूरी की हैं और ये एक अच्छा फॉर्मेट बनाया है। चलें इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आप ऊपर हेडिंग लिखेंगे वो लिखेंगे किराया नामा। ये किराया नामा लिखने के बाद लिखा है किरायादारी बराए रिहाइश। अब यहाँ पर ये ऐसी बात है कि यहाँ किरायादारी बराए रिहाइश तो हमने लिखी है, लेकिन बाज़ औक़ात किराया नामा दुकान का भी होता है, तो बराए दुकान आप कह सकते हैं। ये जो पहली लाइन आप देख रहे हैं ये किरायादार के मुतल्लिका है। किरायादार के क्वाइफ यहाँ पर एंटर करने हैं और किरायादार के नाम से ही स्टाम्प जारी करवाना है। तो सबसे पहले किरायादार का नाम आ जाएगा, वल्दियत आ जाएगी, मुताबिक शनाख्ती कार्ड, उसका रिहाइश का पता यहाँ पर लिखा जाएगा, फिर शनाख्ती कार्ड नंबर और यहाँ पर फरीक अव्वल किरायादार लिखेगा। फिर ये जो लाइन है यहाँ पर आपने क्वाइफ जो है मालिक मकान के दर्ज करने हैं। यहाँ पर मालिक मकान का नाम आ जाएगा, यहाँ पर मालिक मकान का वल्दियत आ जाएगी, फिर उसकी रिहाइश मुताबिक उसका जो पता है वो शनाख्ती कार्ड के मुताबिक लिखा जाएगा और फिर यहाँ पर शनाख्ती कार्ड नंबर जो है वो मालिक मकान का लिखा जाएगा और वो फरीक दुआम कहलाएगा और वो मालिक मकान ये साथ आपने ऐसे लिख देना है। अब जो नीचे है हमने प्रॉपर्टीज की डिस्क्रिप्शन लिखनी है कि प्रॉपर्टी कौन सी हम किराए पर दे रहे हैं। तो ये लिखा है कि ये के 3 मरला ग्राउंड फ्लोर मकान नंबर। अब ये जो मकान किराए पर दिया जा रहा है ये ग्राउंड फ्लोर है और यहाँ पर उसका नंबर आ जाएगा। ये वो जो सोसाइटी है उसका नाम आ जाएगा हाउसिंग स्कीम फिरोजपुर रोड लाहौर फरीक दोम, यानी मालिक मकान की जो है फरीक दोम की मलकियत है और फरीक दोम ने मज़कूरा बाला मकान माहवार किराए पर फरीक अव्वल किरायादार को मदरजा झैल शराइत के तहत दिया है। अब वो तमाम शराइत जो हैं हम यके बाद दीगरे अच्छे तरीके से डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आपने पहली जो शर्त है ये कि मकान मज़कूरा का किराया 30,000 रुपये माहवार मुकर्रर हुआ है, यानी कि 30,000 रुपये आपका किराया है यहाँ पर महीने का। और फरीक अव्वल जो किरायादार है बाकायदगी से ये जो किराया है हर माह की 5 तारीख तक फरीक दो मालिक मकान को अदा करने का पाबंद होगा। दूसरी जो शर्त इसके अंदर है कि ये कि फरीक अव्वल जो किरायादार है वो मकान मज़कूरा की मद में जो सिक्योरिटी की रकम है वो 1 लाख रुपए जो है आपके पास 1 लाख रुपए आपने वो ली हैं और मालिक मकान ने ली है और सिक्योरिटी की रकम जो मकान जब खाली करते हैं जो किराएदार खाली करता है तो वो उसको वापस करनी है। लेकिन ये जो 3-4 चीजें मैंने लिखी हैं कि बिल बिजली, बिल पानी और दीगर तोड़ फोड़, अगर वो जो मकान हमने किराए पर दिया हुआ है बिजली का बिल उसका रहता है, पानी का बिल उसका रहता है, तोड़ फोड़ उसने की है, तो उसमें से वो कटौती करके आपने लाख रुपए की जो बाकी रकम बचती है वो जो फरीक दोम है वो मालिक मकान जो है किराएदार को वापस करने का पाबंद होगा। तीसरी जो आपकी जो शिक है वो है किरायादारी का अरसे के ऊपर के कितनी देर के लिए दिया है। ये आपने 11 माह के लिए आपने यहाँ पर ये लिखना है, क्योंकि 11 माह से ऊपर चला जाए तो फिर रजिस्ट्रेशन करानी पड़ती है। तो आपने यहाँ पर वो तारीख लिखनी है कहाँ से कहाँ तक आपका किरायादारी का मुआहदा है 11 माह के लिए। जो शिक नंबर 4 है वो है फरीक अव्वल बिल बिजली बिल पानी आज खुद अदा करेगा। अब ये है मालिक मकान ने तो उसको मकान किराए पर दे दिया, किराएदार ने ये तमाम चीजें खुद अदा करनी है और उसकी जो असल रसीदात हैं उसकी जो फोटो कापी है कि पता चलेगी जी कि ये कर बिल बिजली का अदा हो गया है, बिल पानी का अदा हो गया है और ये तमाम चीजें जो है इनकी कापियां, अगर गैस का मीटर लगा हुआ है तो गैस का जो है बिल है उसको भी अदा करने के बाद उसकी भी कॉपी जो है बिल की वो मालिक मकान के हवाले करनी है। और आगे फिर ये है कि अगर वो किसी अदम अदायगी की वजह से कनेक्शन को काट देते हैं, किराएदार बिल जमा नहीं करवाता, तो इसको बहाल करवाने का भी जिम्मेदार किराएदार ही होगा और बहाली के वाजिबात भी किराएदार ने खुद अदा करने हैं। ये कि 5वीं शिक है किराएदार का 10% सालाना के हिसाब से किराया जो है मुताबिक कानून बढ़ाया जाएगा। अब ये है कि ये जो 10% है
یہ سال ختم ہونے کے بعد اگر ہمارا جو کرایہ نامہ آگے مزید ہم نے لکھنا ہے چلنا ہے تو 10% کے حساب سے آگے کرایہ بڑھ جائے گا۔ اور فریق اول کرایہ دار کو یہ بھی پابند کیا گیا ہے کہ وہ مزید آگے کرائے پر یہ مکان نہیں دے گا، اور یہاں پر جو فریق اول اور فریق دوم مالک مکان اور کرایہ دار کے ہر صفحے کے اوپر جتنے صفحے ہیں سائن کروانے۔ اب آپ کا جو آگے شک نمبر 6 ہے یہ کہ فریق اول مکان مذکورہ میں کوئی غیر قانونی اور غیر اخلاقی کام نہیں کرے گا، کوئی ایسا کام نہیں کرے گا جس کو پاکستان حکومت جو ہے اس کو اجازت نہیں دیتی، نہ ہی وہ آتش گیر مادہ وغیرہ جو اپنے مکان جو دیا ہوا ہے کرائے پر اس میں رکھے گا۔ کرایہ دار جو ہوتا ہے وہ مکان مذکورہ صرف رہائشی مقاصد کے لیے استعمال کرے گا، کوئی اور جو اس کے لیے کمرشل ایکٹیویٹی نہیں کرے گا۔ پھر اگر کوئی توڑ پھوڑ کی یا تبدیلی بھی اس کے اندر جو کرنا ہے اس نے تو وہ بھی اس میں نہیں کرے گا، کیونکہ جس حالت میں ہم نے مکان دیا ہے ہمیں اسی حالت میں واپس چاہیے، یہ نہیں اس کا نقشہ ہی بدل دے۔ تو آگے آ گیا 7واں جو اس کا پوائنٹ ہے کہ مکان مذکورہ خالی کرنے یا کرانے کی صورت میں دونوں فریقین ایک دوسرے کو جو کا 1 مہینے کا تحریری نوٹس دیں گے۔ اگر مالک مکان خالی کروانا چاہتا ہے تو تب بھی، اگر وہ کرایہ دار جانا چاہتا ہے تو تب بھی 1 مہینے کا ایک دوسرے کو تحریری نوٹس دیں گے۔ یہ 8واں پوائنٹ ہے جی یہ کہ مالک جو ہے اگر اپنی ذاتی استعمال کے لیے گھر کو خالی کرواتا ہے تو اس صورت میں فریق اول جو کرایہ دار ہے وہ سٹے وغیرہ نہیں لے گا، عدالت میں نہیں جائے گا اور نہ ہی ایسی کو کاروائی کرے گا۔ اور پھر ایک اور اس میں بات کہہ دی گئی ہے کہ اگر مسلسل 2 ماہ آپ نے کرایہ ادا نہ کیا، یا پھر ایک اور شرط ہے کہ یا پھر آپ تالا لگا کر 2 مہینے کے لیے غائب ہو گیا ہے کرایہ دار، تو پھر اہل محلہ کی موجودگی میں اس کے تالے توڑے جائیں گے اور مکان ان کو بتایا جائے گا کہ یہ چیزیں ان کی پڑی ہوئی ہیں اور وہ مالک مکان اس کا قبضہ حاصل کر لے گا۔ تو یہ بھی ایک اہم شک تھی۔ اور اس کے بعد آ گیا جی نیکسٹ جو ہے 9 اس کی شک ہے کہ کرایہ دار مکان مقصورہ جس حالت میں حاصل کیا اسی حالت میں واپس کرے گا۔ یہ بڑی اہم شک ہے، کیونکہ جس حالت میں وہ ہم نے مکان دیا تھا صاف ستھری حالت میں، اسی صورت میں جو کرایہ دار ہے وہ واپس کرنے کا پابند ہوگا۔ 10ویں اس میں شک ہے کہ مالک مکان کو مکان مذکورہ کی انسپیکشن کا حق حاصل ہوگا۔ اب یہ ہے کہ بعض اوقات ایسے اس میں ایکٹیویٹی ہوتی ہیں، توڑ پھوڑ کر دیتے ہیں، کیا کام اس کے اندر ہو رہا ہے، تو مالک مکان کو حق حاصل ہوگا کہ انسپیکشن بھی کرے، یہ نہیں کہ اندر پتہ نہیں کیا کچھ کام ہو رہا ہے، جس مقصد کے لیے دیا ہے اس مقصد کے لیے کام بھی ہو رہا ہے، کمرشل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، غیر قانونی کام ہو رہا ہے، تو یہ بھی انسپیکشن کرنے کا مالک کو حق ہوگا۔ 11 نمبر جو اس کا پوائنٹ ہے وہ یہ کہ مالک مکان کو حق حاصل ہوگا کہ کرایہ دار کی موجودگی میں مکان مذکورہ کے اوپر والا پورشن کی تعمیر کرے۔ یہ کیونکہ ہم نے نیچے والا پورشن جو ہے کرائے پر دیا، اوپر والے پورشن کا الگ سے ایک اس کا راستہ ہے، تو مالک کو یہ حق حاصل ہوگا کہ بھئی اوپر والا پورشن تو کرائے پر نہیں دیا ہوا، تو آپ اوپر والے پورشن میں جا کر گراج میں سے الگ قسم کا آپ کا راستہ ہوتا ہے تو وہ جا کے تعمیر وغیرہ جو بھی اس کی رہتی ہے وہ کروا سکتا ہے۔ یہ شک ہے، یہ تمام کے لیے لاگو نہیں ہوتی، یہ ایکسیپشن کیس ہے، ہر ایک کے لیے نہیں ہے، لیکن اس سچویشن میں یہاں پر یہ تھی۔ جی نیکسٹ ہمارے پاس جو اس کی شک ہے وہ 12 نمبر ہے، یہ کہ کرایہ دار کی طرف سے جو اس کا ہم نے نام اب لکھنے لگے ہیں، وہ اس کا ضامن ہے، گارنٹر ہے، اس کا نام لکھ لیں گے، اس کا نام آ جائے گا، ولدیت آ جائے گی، سکنہ وہ جو گارنٹر صاحب ہیں وہ کہاں پر، شناختی کارڈ کا اس کا ایڈریس آ جائے گا، شناختی کارڈ نمبر آ جائے گا، موبائل نمبر آ جائے گا، بطور ضامن ہے۔ یہ شک بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ وہ اگر مالک مکان کو یہ ضامن نہیں رکھواتا، کرایہ دار کہیں چلا جاتا ہے بغیر بتائے تالا سامان لے کر غائب ہو جاتا ہے، کئی مسائل ہیں، تو پھر کس کو ہم پکڑیں، کس کے پاس جائیں؟ تو ہمارے پاس جو ہم جس کو جانتے ہیں وہ جو ضامن ہوگا وہ ذمہ دار ہوگا، تو وہ شک اس میں ہم نے ڈال دی ہے کہ وہ اس میں بطور یہ جو صاحب ہوں گے جن کا نام، ولدیت اور رہائش، شناختی کارڈ، موبائل نمبر لکھا ہے، بطور ضامن ہے، اور ضامن کی یہ ذمہ داری لیتا ہے کہ کرایہ دار معاہدہ حاضہ کی تمام شرائط کی پابندی کرے گا، اور پابندی نہ کرنے کی صورت میں ضامن خود ذمہ دار ہوگا۔ تو یہ جو ہے شک بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ لازمی لکھوائیں۔ ہر پھر یہ پیج ختم ہو رہا ہے تو یہ ایک دوسرا پیج بھی ہے، تو یہاں پر فریق اول اور فریق دوم کے سائن دونوں کے ضروری ہیں، کرایہ دار مالک مکان کے۔
अब लास्ट में ये है कि ये फ्रीकैन ने कायमी होशो हवा से बिला जबर हमने, इसमें ये है कि जो फ्रीकैन दोनों ने बिल्कुल अपने होशो हवास से रजामंदी से दस्तावेज को पढ़कर सुनकर तस्लीम करते हुए अपने अंगूठे वगैरह लगाए हैं, और ये तहरीर लिख दी गई है वक्त ज़रूरत काम आए। यहाँ पर वो तारीख आ जाएगी कि जहाँ पर जिस दिन को लिखा गया। यहाँ पर आपने क्या करना है कि पहला गवाह डालना है, उसका नाम, वल्दियत, एड्रेस, शनाख्ती कार्ड नंबर। यहाँ करारनामा के अंदर दूसरा गवाह, नाम, वल्दियत, शनाख्ती कार्ड नंबर और एड्रेस। अब ये वेरी इंपॉर्टेंट कि यहाँ पर जो जामन है, जामन का जो है नाम वगैरह तो ऊपर दर्ज हो गया है, शनाख्ती कार्ड नंबर लिखें और नाम वल्दियत लिखकर सान अंगूठा भी इसका लगवाएं। फिर इस पेज क्योंकि लास्ट है तो यहाँ पर भी, क्योंकि हर पेज पर हमने किराएदार के साइन और फरीक दोम के साइन करवाने हैं, तो ये भी आप करवाएंगे। तो लास्ट में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ये मेरे जो है वीडियो जो मैंने बनाई है इस करारनामा की पीडीएफ फाइल हासिल करना चाहते हैं, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट करके और मामूली सी फीस अदा करके इस करारनामा की पीडीएफ हासिल कर सकते हैं, और इस करारनामा की जो आपने फॉर्मेट है इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। थैंक यू वेरी मच।